गुजार करता चलूँ, मिस्री खान खेतरा 1918 में मरी कबीले में लड़ी जाने वाली अंग्रेज साम्राज्य दुश्मन जंगों में शामिल रहे और नुमाया किरदार अदा किया। एक नज़म लिखी मंडेला पर, मिर्जा रैसानी की शायरी है। एक नज़म लिखी मंडेला पर, कुछ ख्वाब चुने ऊंची मुंह के, कुछ बातें फैज की याद रखी, कुछ बातें फैज की याद रखी, कुछ साहिर सा महसूस किया, कुछ बातें फैज की याद रखी, कुछ साहिर सा महसूस किया। महसूस हुई लुलम्बा की आखिरी सांसें पलकों पर, और गोएरा की टोपी कुछ देर सजाई अपने सर पर। अब मैं दावत देता हूँ प्रोफेसर मुनीर जान रैसानी को कि वो आकर सुख गए शहर के हवाले से अपना मकाला पेश करें। मुनीर जान रैसानी। عنوان ہے ستکگے شہر، شہر سوختہ یا جلا ہوا شہر۔ ایک سلسلہ ہے نورا میگل سے لے کر مصری خان کھیتران تک، اور اس کے بارے میں براوی میں کہتے ہیں کہ ان سب کا ایک ہی اپنی جدوجہد کر کے چلے گئے اور کہا کہ اینوں نے دے دی کرے پگا نواب آرس کرے۔ تو شکاوت اور بربریت اکثر جانوروں کی سرشت ہوتی ہے، اور خود کو حیوانوں سے اشرف مخلوق سمجھنے والا انسان بھی اپنی فطرت میں شکاوت اور بربریت رکھتا ہے۔ امن، محبت اور رواداری کے لیے قدیم زمانے سے لے کر آج کے عہد تک چلنے والی تمام تحریکوں کے باوجود ایسا لگتا ہے کہ انسان اپنی سرشت کو کمزور نہیں کر پایا، بلکہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ موقع ملنے پر اس میں شدت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس بات کا ثبوت ہمیں پرنٹ، الیکٹرانک، سوشل میڈیا اور اپنے ارد گرد دیکھنے سے ملتا ہے۔ حابیل کے قتل سے لے کر غزہ کی نسل کشی تک روئے زمین کا ہر حصہ اس کا شکار رہ چکا ہے یا شکار ہے۔ کبھی دشمنوں کی لاشوں کے سر کاٹ کر مینار بنائے جاتے ہیں، ان کے جسموں کی چربی سے چراغ روشن کیے جاتے ہیں، زندہ انسانوں کی کھالیں اتروائی جاتی ہیں، انسانوں کو توپ دم کروایا جاتا ہے، دشمنوں کو ہاتھیوں کے پیروں میں ڈال کے شہرگاہ میں پھیلایا جاتا ہے، اور کبھی کبھی پورے شہروں کو ایٹم بم مار کر ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے، اور بستیوں کو جلا کر خاکستر کر دیا جاتا ہے۔ انسان کی اسی فطرت کا شکار ایک بستی بلوچستان کے بری قبائل کے علاقے میں موجود ہے کہ جسے شہر سوختہ یا ستکگے شہر کہا جاتا ہے۔ یہ بستی اپنے دوسرے جنم ماوت کے پہلو میں واقع ہے۔ ہوا یوں کہ پہلی جنگ عظیم شروع ہوئی تو تاج برطانیہ نے جنگ میں حصہ لینے کے لیے اپنی نوآبادیوں سے آدمی بھرتی کرنے شروع کیے۔ اس موقع پر مری قبیلے کے سردار نے بھرتی کے لیے اپنے آدمی دینے سے انکار کر دیا اور جنگی حکمت عملی کے طور پر انگریز پر حملے شروع کر دیے۔ انگریزوں کے قلعہ گنبد پر ناکام حملہ کیا گیا، اپنے قبیلے کے آس پاس کے منطقات تباہ کیے گئے، کہیں ریل کی پٹریاں اکھاڑ دی گئیں، ریلوے اسٹیشن تباہ کر کے انگریز ملازموں کو قتل کر دیا گیا، سرکاری عمارتیں جلائی گئیں، خزانہ، انگریز کانوائے اور راشن کے گوداموں کو لوٹا گیا۔
वो सुलेमान के इलाकों में मरी, गोरचाणी और खेतरान कबाइल के लश्कर ने फोर्ट मनरो में थाना, डाकखाना और दीगर सरकारी इमारत को तबाह करके आग लगा दी और खजाना लूट लिया। यकम मार्च 1918 को खिरड़ को आज़ाद करवाया गया, दीवाना पोस्ट को किया। ये परेशानी इतनी बड़ी कि एजीजी ने दिल्ली से मजीद फौज और जहाज़ मांग लिए ताकि बमबारी की जा सके। इस तरह मजीद फौजी और जंगी जहाज़ बलूचिस्तान भेज दिए गए। अंग्रेज ने दो अतराफ से हमला किया। एक फौज मशरक में डेरे गाजी खान से रवाना हुई, दूसरी शुमाल में दुक्की से। जनरल हार्डी की कमान में आने वाली हर तरह से तरबियत याफ्ता और जदीद असलाह से लैस फौज का गैर तरबियत याफ्ता बलोच बहादुरों से पहला मुकाबला बारखान के मकाम पर हुआ। एक खौफनाक खूनी लड़ाई हुई जिसमें 14 बलोच शहीद हुए। इस फतह के बाद अंग्रेज की अगली मंजिल मावन था। मरी कबाइल भी अपने आखिरी किले को बचाने मावन में जमा होने लगे। टैक्स उड़ा दिया गया। इस जंग की अहमियत इस बात से आश्कार है कि अंग्रेज़ों को इसके लिए न सिर्फ ताज़ा फौज मंगानी पड़ी बल्कि हवाई जहाज़ों की भी ज़रूरत पड़ गई। मावन को मरी कबाइल ने अपनी नामुस की हिफाजत की खातिर पहले से ही खाली कर दिया था। लिहाजा फरंगी फौज ने मावन के दरो दीवार को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया और तैयार फसलों को आग लगा दी। कहते हैं कि जब इंसान मरता है तो कुत्तों के अंदर छुपा हुआ भेड़ियापन उभर आता है। ऐसा ही मावन में हुआ। अंग्रेजों ने पूरे मावन को जलाकर खाकस्तर कर दिया और उसे शहर सोख्ता या तुतका शहर बना डाला, जो कि आज के मावन के जनूबी पहलू में वाक़ है। ये शहर सोख्ता नजर आतिश होने से पहले एक मुरब्बानुमा किला था जिसका दरवाज़ा जुनूब की जानिब था। शादीहान के बनवाए गए इस किले में सुमरा ज़ई, वडेरा ज़ई, बलोचन ज़ई, सुल्तान ज़ई और सैयद अली ज़ई आबाद थे। इस जंग में मिठा खान, सलारानी, वज़ीर और दीगर 9 सुमराई शामिल थे। मर्जी खान, निहालान और मिस्री खान खेतरान दोस्तों की पहली सफ में शामिल थे। मोहतरम संगत के साइंसेस के साबिक सेक्रेटरी जनरल प्रोफेसर मिर्जा गैसानी जो उस वाक़े का जिक्र कर रहे थे जिसमें नाम निहाद मौज़िब अंग्रेज़ ने एक हंसते बसते शहर को जला कर राख कर दिया। राख के ढेर में शोला है न चिंगारी, राख के ढेर में शोला है न चिंगारी। ये वो दुनिया है जहाँ प्यार नहीं हो सकता। बाजार का दस्तूर तुझे कैसे समझाऊं, जो बिक गया वो खरीदार नहीं।